अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला हम सब को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। मैंने YouTube पर बहुत सी इस्लामी वीडियो अपलोड कर रखी हैं। मेरे चैनल का नाम दीन दुनिया और मुसलमान है। मैं आपसे उम्मीद करता हूँ आप मेरे चैनल को लाइक भी करेंगे, शेयर भी करेंगे और सब्सक्राइब भी करेंगे। बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो आइए चलते हैं इस्लामी वीडियो की तरफ। मौलवी मातम नहीं करता, मौलवी न्याज नहीं खाता, मौलवी सबील नहीं पीता। मैंने कहा जी हां हम मातम नहीं करते, जी हां हम न्याज नहीं खाते, जी हां हम सबील नहीं पीते। ये सारे काम इसलिए नहीं करते क्योंकि हम अहले बैत के ताबेदार हैं। न्याज इमाम हुसैन दी है, रसूल दे पुत्र दी पकाई है। किसे दा पुत्र परनीवे, किसे दे पुत्र दी गमी खुशी होवे तो सारे रल के खा लेंदे होते। जे मुहम्मद दे पुत्र दा सदका पकिया सिर्फ लड़ान वास्ते हथकंडे मजहब कार्ड इस्तेमाल किया जाता है। खुदा इस मुल्क नू अपनी पनाह विच रखे। है कोई मेरी इस दलील दा जवाब तो देवे? कोई आलम इस्लाम विच मुसलमान फिरका वारियत नू पसंद करने वाला कोई इस दलील दा जवाब देवे? याद रखा है 70-75 साल तू कट्ठे पे रहने आ। सारे घर शिया सुन्नी वहाबी सारे हिकी दूई दा पता है ते अपने अपने पीरां दा भी पता है। आल पिछे कौन है, असहाब पिछे कौन है, औलिया पिछे कौन है, ये सारे नू पता है। सारे इकट्ठे हैं। जनाजे भी होंदे ते दो होंदे, एक घर पहले पड़दा है एक घर बाद। ये फिरका वारियत लड़ान वाले आ कदी पुत्र दी शादी उत्ते जाके किसे टेंट वाले नू भी आखे भाई शिया दी प्लेटां वखरियां रखी ते सुनिया दी वखरियां। बोल यार वरना मोहताज हो मेरा भाई। हैदरी कदी जग गिलास वखरे रखाए होन किसे भाई? कदी किसे आके भाई शिया दियां प्लेटां सारे घर इकट्ठे होने आ, सारे घर इकट्ठे होने आ, शिया दियां प्लेटां जग गिलास वखरे। याद रखा है कदी भी नहीं, कदी किसे आखे नहीं जवानों असा हमेशा फिरका वारियत दी इस जंग नू अग नू बुझाना है। जवानों बुझाना गल्लां नाल तलवार ते बंदूक नाल नहीं, बुझाना अपने इखलाक नाल है। ते इखलाक को जेड़ा हसन हुसैन दे नाने ने दसिया। याद रखा है जवानों जिन्ना बंदे आखे ना दे ना रल के ना बवियाई ना दे हाथ दा पकिया होए। न्याज इमाम हुसैन दी है, रसूल दे पुत्र दी पकाई है। किसे दा पुत्र परनीवे, किसे दे पुत्र दी गमी खुशी होवे तो सारे रल के खा लेंदे होते। जे मुहम्मद दे पुत्र दा सदका पकिया होवे है कोई जड़ा मेरी इस दलील दा जवाब देवे? आज आख ना फलस्तीन दे मुसलमानां नो शिया दी इमदाद ना लिवे आए मता मां दा निकाह ना टूट जावे। सब लड़ान वास्ते हाथ कंडे शिया सुनी हैदरी। कदी निकाह भी टूटदा है मुसलमान दे नाल खाना खान ते यार? किसे मुसलमान दे जनाजे शामिल होने नाल निकाह टूट जाता है? आलमे हैदरिया इज नहीं होंदा जवानों। ए अल्लाह दा दीन है। इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम है। ओ इस्लाम है कि जिसनु अल्लाह ने पसंदीदगी दी सनद अता की थी। याद रखा है जवानों ओ दीन है कि जिस दीन उत्ते हर नु दावत सारे नु है, कबूल कोई कोई करदा है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दे लश्कर जाके वेखतन ईसाई नजर आ 5 ईसाई मारे गए हुसैन इब्न अली दी मोहब्बत च करबला। मुसलमान दे यार की शान होएगा जवानों। मुसलमाना दे खैमे तो हुसैन आप घोड़े भजा भजा के गए भैया आओ मेरा साथ दो, अल्लाह दे दीन दा मामला है। इस दीन दी कदर कीमत कुछ नहीं है, साडा तो लगा कुछ नहीं। आज जेड़ा बंदा जवानों कोई रैली कटदा है असल च पता की है जवानों साडे मामलात कितों खराब होए।
بڑی اہم بات ہے اور بڑی سنبھل کے بڑی اخلاق دے ادب دے دائرے چ رہ کے امن دے دائرے چ رہ کے میں شنو کردا ساڈا معاملہ اس دن خراب ہویا جدوں حسین نو مسلمان نے ماریا. ہائے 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 اس مارن والے صرف حسین نو نہیں ماریا، اس ساڈی نسلاں نو ماریا. تے حسین بادشاہ سر دے کے صرف دین نو نہیں بچایا، ہر مسلمان دی عزت آبرو نو بچایا، ہر مسلمان دی دھی دے پردے نو بچایا. ماریا مسلمان کی کریے جوانوں، تاریخ ہے نا ساڈا اسی تا آئی 1400 سال بعد 1400 سال بعد آیا تے سن میدان کلا حسین 9 لاکھ مریندا پہ دسدا ہے. تو دس میرا بھائی کس نال کھلویے؟ رسول دے پتر نال کھلویے، کس نال کھلویے؟ یا ابو سفیان دے پوتر یزید نال کھلویے؟ مسلمان تیرے تے سوال اگر ہیں تو مسلمان بتقاضا ایمان تو پھر تیرے تے سوال ہے کسے دا پتر اللہ نہ کرے مرے. میں دعا پہ دینا جولی چاہ کے سب تو پہلے عالم اسلام نو دعا دینا کہ خدائے جیڑی تیری طاقت مسلمانہ تے اندازہ ہی نہیں، جڑی تیرے ایمان دی قبولیت ہے تے تیری زبان دی دھاک دنیا دی تلوار نالو زیادہ مؤثر ہے. اے مسلمان جدو میدان اچ بولدا جوانا اور رومن امپائر تک دیاں دیواراں ہل جاندیاں ہیں. بحر اسود اچ جدو مسلمان اپنا آساس سٹدا ہی تو جوانا بحر ہند تک ایوان ہل جاندے ہیں. اپنی پہچان نہ کھو، اپنا مقام نہ بھول. فرقیاں کان لڑدے رہ گئے تو دین کون لڑے گا؟ اے بھی 1400 سال تو آئی پہ کر دے ہیں. آج جڑا فلسطین دی حمایت نہیں پہ بولدا وہ کی لگدا ہے فلسطین دا؟ کچھ نہیں لگدا. اسی تو حسین دی حمایت بڑی اوکھی کی